بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स नंबर 4 और इस के सफ़ा नंबर 11 इशारा सी और इशारा डी को इंशाल्लाह आज हम पढ़ेंगे। तो शुरू करने से पहले एक जल्दी से रिवाइज हम करेंगे। कोर्स 1 की तकमील के बाद हमने कोर्स 2 पढ़ा। कोर्स 2 में हमने सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा स्टार्ट की और इसमें हमने जो आयात पढ़ी उनमें हिदायत का उन्वान था और उन लोगों का तज़किरा था जिन्होंने हिदायत को कबूल किया या जिन्होंने हिदायत का इनकार किया और आदम अलैहिस्सलाम का मुख्तसर तज़किरा। कोर्स 3 में हमने सफ़ा नंबर 6 से लेकर 10 तक का मुताला किया और इसमें हमने बनी इसराइल के हालात और वाक़यात पढ़े। कोर्स 4 इसी सिलसिले का तसलसल है और पहले पारे का तीसरा रुबो हम पढ़ रहे हैं और इसके अंदर भी आने वाली सारी आयात बनी इसराइल के गिर्द घूम रही हैं और हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम जो भी आयात पढ़ें गुज़श्ता अक़वाम का तज़किरा हो या गुज़श्ता अंबिया का तज़किरा हो तो हम उससे अपने लिए सबक हासिल करें कि इन आयात से हमारे लिए क्या सबक हासिल हो सकता है। हम फिंगर टिप्स के ज़रिए इशारात को याद करते हैं और दाएं हाथ की फिंगर टिप्स पर हमने कोर्स 2 के इशारात याद किए थे और फिर कोर्स 3 के इशारात हमने बाएं हाथ की फिंगर टिप्स पर याद किए। अब हम फिर से कोर्स 4 में दाएं हाथ का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो जो थंब है अंगूठा इस पर हमने पहले सफ़े यानी 11वें सफ़े के इशारात को याद करना है। 2 इशारे हम पढ़ चुके हैं, जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन के लिए, ये 2 पढ़ चुके हैं और आज हमने पढ़ना है कायदा आग और जन्नत का मीसाक़े बनी इसराइल। तो इसके पॉइंटर्स को 1-2 मरतबा दोहरा लें। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन के लिए, कायदा आग और जन्नत का मीसाक़े बनी इसराइल। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन के लिए, कायदा आग और जन्नत का मीसाक़े बनी इसराइल। याद रखने के लिए मुख्तसर करके हम इसको याद करेंगे। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। जाहिल चंद दिन, कायदा मीसाक़। तो तीसरा इशारा है कायदा आग और जन्नत का और इसमें हम 2 आयात पढ़ेंगे 81 से लेकर 82 तक। और पिछली आयतों में उस वक़्त के बनी इसराइल के इस दावे को बयान किया गया था कि वो सिर्फ चंद दिन के लिए आग में रहेंगे। क़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा, हम तो आग में सिर्फ चंद दिन ही रहेंगे। और फिर अल्लाह ने फरमाया था कि क्या इस बात पर तुम्हारे पास कोई दलील है या तुम ऐसी बात कर रहे हो जिसका तुम्हें खुद इल्म नहीं है। तो इन आयतों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके इस दावे की तरदीद फरमा रहे हैं। तो असबाब इन आयात में हमारे लिए क्या हैं कि शिर्क के साथ बुरे आमाल अगर होंगे तो हमेशा के लिए जहन्नुम ठिकाना होगा और ईमान के साथ नेक अमल होंगे तो हमेशा की जन्नत इनाम में मिलेगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि नए अल्फाज, तो नए अल्फाज इन 2 आयतों में सिर्फ हमारे पास 2 आ रहे हैं, बाकी सारे अल्फाज हमारे पढ़ रखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो तिलावत के साथ शुरू करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बला मन कसब सय्यिअतन व अहातत बिही खतीअतुहु फउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क्यों नहीं जिसने कमाई कोई बुराई और घेर लिया उसको उसकी बुराई ने, तो बस यही लोग आग वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। ये पहला कायदा बता दिया आग का। आग में जाने वालों के लिए रूल क्या है कि जिसने कोई बुराई की, गुनाह किया और फिर इतना ज़्यादा किया कि गोया वो बुराई ने उसको घेर लिया, उसकी पहचान बन गई, तो ये लोग हमेशा की जहन्नुम में रहेंगे। भला क्यों नहीं के माना में इस्तेमाल होता है, व्हाई नॉट।
क्यों नहीं। मन कसब सय्यअतन, एक नया फिक्रा हम इसको ले सकते हैं। मन कसब सय्यअतन, जिसने बुराई कमाई। तो अब सय्यअतन है बुराई कमाना, कसब सय्यअतन उसने बुराई कमाई। हम कह सकते हैं किसी ने माल कमाया तो हम कहेंगे मन कसब मालन, किसी ने नेकी कमाई तो हम कह सकते हैं मन कसब हसनतन। तो इस तरीके से हम इसके अंदर अल्फाज को ऐड कर सकते हैं। मन कसबा सय्यअतन, जिसने कमाई कोई बुराई। मन, जिसने, कसबा कमाई, सय्यअतन कोई बुराई। व अहातत बिही खतीअतुहु, और घेर लिया उसको उसकी बुराई ने। अहातत, अहाता युहीतु, अरादा युरीदु, अकामा युकीमु, हमने एक टेबल पढ़ा है उसी तरह से ये भी आ रहा है। तो अकामा युकीमु असलमा के पैटर्न पर था, तो अहाता भी असलमा ही के पैटर्न पर आ रहा है। अहातत घेर लिया उसको, इहाता कर लिया, उर्दू में भी हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। बिही उसका, खतीअतुहु उसकी खताओं ने, खता बुराई को कहते हैं, उसकी बुराई ने, उसकी गलती ने। एक खता है और एक खतीआ है। खता गलती को कहेंगे और खतीआ बुराई या गुनाह को कहेंगे। फ़उलाइका अस्हाबुन नार, फ़उलाइका पस यही लोग, अस्हाबुन नारी आग वाले हैं। अस्हाबु वाले या साथी, अन्नारी आग, आग के साथी हैं यानी आग वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, हुम वो सब, फीहा उसमें, खालिदूना हमेशा रहेंगे। तो शरह में यह आयत अल्लाह ताला के एक ऐसे कानून को बयान करती है जो बिल्कुल इंसाफ पर मबनी है कि शिर्क और बुरे अमाल का बदला हमेशा के लिए जहन्नुम है। शिर्क और बुरे अमाल का बदला हमेशा के लिए जहन्नुम है। ईमान भी नहीं, अकीदा भी खराब और अमल भी खराब, तो ये हमेशा की जहन्नुम। और बुरे काम करने वाले लोग बुराई का नतीजा जानते हैं, फिर भी वो बुराई कर रहे होते हैं। क्यों? इसलिए कि शैतान उन्हें उनके गुनाहों के अंजाम से गाफिल कर देता है। और ये हम अपने माशरे में भी देखें तो बहुत से लोगों को हम ये देखते हैं कि वो गलत काम कर रहे हैं, गुनाह के काम कर रहे हैं और तस्लीम करते हैं कि ये है तो गलत। एक आदमी सूद का कारोबार कर रहा है, सूद पे काम करता है और वो मानता है कि ये सूद गलत है और उसके इख्तियार में होने के बावजूद वो उसको नहीं छोड़ रहा, तो ये गोया शैतान ने उसकी जो है वो पर्दा डाल रखा है कि ठीक है करते रहो, बाद में कभी तौबा कर लेंगे। हम में से बहुत से ऐसे होते हैं कि जो किसी गलती और गुनाह पर इसरार किए चले जाते हैं, इस उम्मीद पर कि कभी आखिर में जो है वो हमें अल्लाह तौबा की तौफीक दे देगा। तो ये एक बहुत संगीन सूरत हाल है, हमें इससे अपने आप को बचाना चाहिए। किसी भी छोटे से छोटे गुनाह को हल्का नहीं समझना चाहिए और कभी भी इस उम्मीद पर के आखिरत में आखिरी उम्र में जाकर तौबा की तौफीक मिल जाएगी, हम गुनाह न करें। क्योंकि जिंदगी के एक पल का कोई पता नहीं। हमेशा अल्लाह से डरते रहना चाहिए और इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। एक हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात की जानिब तवज्जो दिलाई कि छोटे से छोटे गुनाह से भी लापरवाही न बरती जाए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छोटे और मामूली गुनाहों से बचो। छोटे गुनाहों की मिसाल ऐसी है जैसे कुछ लोग किसी वादी के निचले हिस्से में पड़ाव डालें और एक शख्स कुछ लकड़ियां लाए और एक शख्स एक कुछ और लकड़ियां लाए। इस तरह इंतजाम करके वो अपना खाना पका लें। तो कुछ गुनाह बज़ाहिर ऐसे ही छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन जब वो सब मिल जाते हैं और इंसान से उनके बारे में पूछताछ होती है, तो वो इसे बर्बाद कर। ये बड़ी तंबीह है हमारे लिए कि हम किसी भी गुनाह और कमी को, कोताही को छोटा और हल्का ना लें, बल्कि छोटे-छोटे गुनाह जो है वो मिलकर हमारे लिए बड़े वबाल का सबब बन सकते हैं। तो एक मरतबा पढ़िए इसको तर्जुमे के साथ। बला, क्यों नहीं, मन कसब सय्यअतन, जिसने कमाई कोई बुराई, व अहातत बिही, और घेर लिया उसको, खतीअतुहु, उसकी बुराई ने, फ़उलाइका, बस यही लोग, अस्हाबुन नारी, आग वाले हैं।
हम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। एक आयत हमारी मुकम्मल हुई, दूसरी आयत की तरफ आते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फीहा खालिदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए तो यही लोग जन्नत वाले हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। ये सारे अल्फाज पड़े हुए हैं हमारे लिए, इसमें कोई नया लफ्ज नहीं है। तो लफ्ज ब लफ्ज वल्लजीना, और वो लोग जो, वाव का माना और, अल्लजीना वो सब जो, आमनू वो सब ईमान लाए, व आमिलू और उन्होंने अमल किए, अस्सालिहाती अच्छे अमल, उलाइका यही लोग, अस्हाबुल जन्नति जन्नत वाले हैं, हम फीहा खालिदून वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो इस आयत में भी अल्लाह ने एक मुनसिफाना कानून को बयान किया है कि सही ईमान और नेक अमाल हमेशा की जन्नत की तरफ लेकर जाते हैं। यानी आखिरत में और जन्नत में जाने के लिए, आखिरत में अपनी नजात के लिए हमारे पास जो तरीका है वो यही एक है कि हमारा ईमान और अकीदा दुरुस्त हो और हमारे अमल दुरुस्त हो। इसके अलावा बाकी जितनी भी चीज़ें हैं वो जो है वो, अगर बाकी सारी चीज़ें मौजूद हैं लेकिन ईमान और नेक अमाल नहीं है तो आखिरत की नजात जो है वो खतरे में पड़ सकती है। तो सही ईमान क्या है? कुरान और सुन्नत के मुताबिक ईमान लाना अल्लाह पर, अल्लाह की ज़ात पर, कि अल्लाह सब चीज़ों का खालिक और मालिक है, सबको पैदा करने वाला है, इस सारे निज़ाम को अल्लाह चला रहा है। और अपनी हिकमत से जब अल्लाह ने चाहा तो ये कायनात बनी, जब तक चाहेगा ये कायनात मौजूद रहेगी, फिर जब चाहेगा तो अल्लाह इस सब को डिस्ट्रॉय करेगा, ख़त्म करेगा। लेकिन अल्लाह की ज़ात हमेशा से है, हमेशा रहेगी। फरिश्तों पर ईमान रखना कि अल्लाह की तरफ से पैदा की गई एक मखलूक हैं, जो अल्लाह के हुक्म पर दुनिया के मामलात के मुख्तलिफ उमूर पर जो है वो मुकर्रर हैं। और आसमानी किताबों पर ईमान लाना कि 4 किताबें हैं जो अल्लाह की तरफ से नाज़िल की गईं और उसमें अल्लाह ने हिदायत देकर भेजा। फिर रसूलों पर ईमान रखना कि तमाम के तमाम अम्बिया जिनको अल्लाह ने मबऊस किया मुख्तलिफ औक़ात में, मुख्तलिफ कौमों और इलाकों की तरफ, वो सारे के सारे बरहक अम्बिया थे, अल्लाह की तरफ से भेजे हुए लोग थे, जिन्होंने आकर लोगों को तौहीद की तरफ बुलाया, रिसालत और आखिरत की तरफ बुलाया। फिर क़यामत पर ईमान रखना कि क़यामत, हम दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, एक दिन हम मरेंगे, मरने के बाद हमें दोबारा उठकर हिसाब देना होगा। और क़द्र यानी तकदीर पर ईमान रखना कि बहुत से अहम फ़ैसले हर इंसान की ज़िंदगी के, बड़े-बड़े फ़ैसले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले से तय कर रखे हैं। किसी की ज़िंदगी का मामला, किसी की मौत का मामला, किसी की माल और रिज़्क़ का मामला, तो कुछ बड़े-बड़े अहम उमूर को अल्लाह ने तय कर रखा है। ये सारे वो चीज़ें हैं जो हम ईमान मुफ़स्सल में या ईमान मुजमल में पढ़ते हैं। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला। और नेक अमाल क्या हैं? कुरान और सुन्नत के मुताबिक ये चीज़ें नेक अमाल में शामिल हैं। मसलन इबादत, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये खालिस इबादत हैं। इसके अलावा दिल की कुछ इबादतें हैं, अकीदा दुरुस्त हो, इखलास के साथ अमल किया जाए, तक़वा हो, अल्लाह का खौफ हो, अल्लाह की मोहब्बत हो, अल्लाह पर भरोसा हो और अल्लाह के मुताल्लिक़ हमेशा अच्छा गुमान रखा जाए। हर वक़्त अल्लाह की याद हो और दिल में अल्लाह का डर। तो ये इस डर से मुराद जो है वो मोहब्बत वाला डर, अदब और एहतराम वाला डर। ज़ुबान की इबादतें, ज़िक्र करना, अल्लाह के प्यारे-प्यारे नामों के साथ याद करना, कुरान की तिलावत करना, नसीहत करना, अच्छी बात कहना किसी को, लोगों की मदद करना और ज़रूरत पड़ने पर लोगों की रहनुमाई करना। ये सारी ज़ुबान की इबादत। अखलाक को दुरुस्त रखना, सच बोलना, अमानतदारी का ख़्याल रखना, वादा पूरा करना, इंसाफ पसंद होना, तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहिरा करना और नरमी बरतना वग़ैरह। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनके अंदर हम और भी बहुत सारी चीज़ों को शामिल कर सकते हैं जिसका ताल्लुक हमारी जो है वो सोशल लाइफ़ के साथ है, हमारी बिज़नेस लाइफ़ के साथ है, मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। मज़ीद मामलात में क्या है, हलाल कमाना और हराम से बचना, ये उसूल दे दिया। जायज़ तरीक़े से माल कमाना और जायज़ जगहों पर माल को खर्च करना और नाजायज़ अंदाज़ से नाजायज़ तरीक़ों से माल कमाने से बचना।
नाजायज़ जगहों पर खर्च करने से बचना, मुआशरत में ख़ास तौर पर माँ बाप, घर के अफराद, रिश्तेदारों, पड़ोसियों, कमज़ोर लोगों और आम लोगों के साथ अच्छा सलूक करना, किसी के साथ ताल्लुक़ रिश्ता है या नहीं, हर सूरत में। और अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करना, यानी भलाई का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना। हत्तुल इम्कान हत्तुल वुसा, जितना हो सके भलाई का हुक्म दिया जाए और बुराई से रोका जाए, और सारे लोगों को खैर की तरफ बुलाना। तो ये कुछ अहम और जो है वो नेक आमाल हैं जिनको पॉइंट आउट यहाँ किए गए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन सारे हमारे ईमान को भी दुरुस्त फरमाए और हमें ये सारे के सारे नेक अमाल करने की भी तौफीक अता फरमाए। तो एक मर्तबा दोहरा लें इसको तर्जुमे के साथ, वल्लज़ीन आमनू, और जो लोग ईमान लाए, व अमिलुस्सॉलिहाति, और उन्होंने अच्छे अमल किए, उलाइका अस्हाबुल जन्नह, यही लोग जन्नत वाले हैं, हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो बामुहावरा मुकम्मल तर्जुमा देख लीजिए। क्यों नहीं जिसने कमाई कोई बुराई और घेर लिया उसको उसकी बुराई ने, तो यही लोग जो आग वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहे। और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, तो यही लोग जन्नत वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो ये हमें गोया एक जो है वो उसूल तय करके दे दिया अल्लाह की तरफ से कि ईमान खराब है और अमल खराब है तो ये जहन्नम वाले हैं, हमेशा की जहन्नम, और ईमान दुरुस्त है, अमल दुरुस्त है, तो ये हमेशा की जन्नत वाले हैं। असबाब दो ही निकलते हैं दोनों आयतों से कि शिर्क के साथ बुरे अमाल हमेशा की जहन्नम की तरफ लेकर जाएंगे, और ईमान के साथ नेक अमाल का बदला हमेशा की जन्नत। तो ऐ अल्लाह, हम इन आयात की रोशनी में आपसे ये दुआ मांगते हैं कि अल्लाह हर छोटे बड़े गुनाह से बचने में हमारी मदद फरमा, और इस बात से हम सब की हिफाजत फरमा कि हम कभी किसी भी नेकी को मामूली समझें या किसी गुनाह को हल्का समझें। ना किसी नेकी को मामूली समझा जाए और ना ही किसी गुनाह को हल्का ले लिया जाए कि ये तो छोटी सी बात है, कोई नहीं, खैर है इसका। और प्लान बनाया जाए कि हर छोटे बड़े गुनाह से दूर रहने की के लिए जो है वो अपने आप को तैयार किया जाए और पूरी कोशिश की जाए इंशाअल्लाह। आते हैं अस्मा और अफ़आल की तरफ। तो इसमें इस्म पहला इस्तेमाल हुआ सय्यिअतन, तो सय्यिअतन वाहिद है, इसकी जमा आएगी सय्यिआत, सय्यिआ की जमा सय्यिआत। और खतीआ, ये दो अल्फाज, खतीअतुहु में दो अल्फाज थे, एक था खतीअतु और दूसरा हु, खतीअतु हु। तो खतीआ कहते हैं गुनाह को, तो खतीअतु वाहिद है, इसकी जमा आएगी खतीआत, खतीअतुन की जमा खतीआत। ठीक है जी। और बाज़ जगहों पर इसकी जमा एक और भी आती है, खताया, जिसको कहते हैं खताया। तो दोनों तरह से आ सकती है। अस्हाब ये जमा है और इसका वाहिद है साहिब, अस्हाब जमा है, उसका वाहिद आएगा साहिब। और अल जन्नह ये भी वाहिद है, इसकी जमा आ जाएगी अलिफ्ता के साथ जन्नात। तो चार अल्फाज हैं इसम जिनकी हम जमा देख सकते हैं, सय्यिआ की जमा सय्यिआत, खतीआ की जमा खतीआत, साहिब की जमा अस्हाब, और जन्नह की जमा जन्नात। अब आते हैं अफ़आल की तरफ, तीन हरफी सेहतमंद अफ़आल। सबसे पहला फ़ेल आ रहा है कसाबा। तो ये हमने पहले भी, मुझे याद पड़ता है कि हम इसको पढ़ चुके हैं। तो ये आएगा कसाबा यक्सिबु, दौरबा के पैटर्न पर। काफ सीन और बा मादे के अल्फाज हैं, रूट लेटर्स हैं, और दौरबा के पैटर्न पर इसका टेबल बनेगा। 6 चाबियां बनेंगी, कसाबा, यक्सिबु, इक्सिब, कासिब, मकसूब, कस्ब। कसाबा उसने कमाया, और कस्बुन कमाना। आमिलू तो हम करते आ रहे हैं कि उसी वन से, समिआ के पैटर्न पर आमिला, यामलू, इअमल, आमिल, मामूल, अमल, उसने अमल किया। और खालिदून, खालिद, खालिदून जमा, इसमें फाइल है खालिद,
اس کی جمع خالدون. اور یہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ QC2 کے بعد سے ہم یہ جو 6 چابیاں آیات میں سے نکالتے ہیں یہ ہم ان الفاظ کی لیتے ہیں کہ جو ٹیبل میں کہیں نہ کہیں آ سکتے ہیں. اب خالدون کو ایکچول میں دیکھ رہے ہیں تو یہ فعل نہیں ہے. خالدون جو ہے یہ اسم ہے, اسم فاعل تھا خالد اور اس کی جمع خالدون, لیکن ہم اس کی پریکٹس 6 چابیوں کی کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ خالد جو ہے وہ ہمارے ٹیبل میں شامل تھا اسم فاعل کے طور پر. ہم نے اسم فاعل جیسے پڑھا فاعل, ناصر, ضارب کی طرح, تو جو ہمارے ٹیبل میں کہیں نہ کہیں فٹ بیٹھے گا تو اس لفظ کی ہم 6 چابیاں لے رہے ہیں. وہ اسم فاعل ہو سکتا ہے, اسم مفعول ہو سکتا ہے, یا مصدر ہو سکتا ہے. یہ ہوں گے اسم, لیکن ہم ان کی 6 چابیاں اس وجہ سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ ٹیبل میں آ سکتے ہیں. تو خالدون جو ہے یہ خلدا یخلدو ہے, نصر ینصرو. تو خلدا یخلدو اخلد, خالد ڈیش خلد. خلدا وہ ہمیشہ رہا, خلد کہتے ہیں ہمیشہ رہنے کو. کمزور افعال ان آیات میں کوئی بھی نظر نہیں آ رہا. اور مزید فیہی کو دیکھیں تو احاطت, جیسے پڑھتے ہوئے بھی میں نے بتایا تھا کہ اسلمہ کا پیٹرن ہے, اور اس سے ملتا جلتا ٹیبل ہم نے جو پڑھا ہے وہ ہے اقامہ اور ارادہ. اقامہ یقیمو. تو آگے چل کے جتنے بھی ہم آیات پڑھیں گے تو اس میں ہم نے ٹیبلز کو اور افعال کو خاص طور پر ہم نے اس کو پہچاننا ہے کہ یہ کس ٹیبل سے آ رہا ہے اور کس انداز سے آ رہا ہے. تو اس کے لیے ہمارا ایک سمپل جو آسان سادہ طریقہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم پہلے ساؤنڈ میچ کریں گے. احاطت جیسے یہاں پر آیا تو ہم اس چیز کو چیک کریں گے کہ اسی ساؤنڈ پر ہم نے کسی ٹیبل میں کوئی لفظ پڑھا ہے تو اس کے ساتھ میچ کریں. تو ہم احاطت کو جو ہے وہ میچ کریں گے پڑھے ہوئے الفاظ کے ساتھ. تو احاطت کی طرح ہم نے جو ٹیبل پڑھا, ٹیبل میں لفظ پڑھا ہے, فعل پڑھا ہے, وہ ہے اقامت یا ارادت. احاطت اقامت کی طرح ہے, اور اقامت کا ماضی آئے گا اقامہ یقیم, تو احاطت کا بھی پھر ماضی آئے گا احاطہ یحیط. اور پھر اس سے ایک سٹیپ آگے جائیں گے, ہم اس چیز کو جو ہے وہ ایکسپلور کریں گے کہ یہ کون سے ٹیبل سے آ رہا ہے. ہمارے پاس جو بیسک ریفرنس ٹیبلز ہیں وہ ہم نے 8 ٹیبلز پڑھے تھے QC3 میں, جو تھے علامہ, حاسبہ, اسلمہ وغیرہ. اس میں سے یہ کہیں گے کہ اسلمہ کا ایک اسپیشل ورژن ہے جس میں کمزور حرف بھی شامل ہوتا ہے. روٹ لیٹرز میں جب کمزور حرف ہو تو اسلمہ کے اندر تھوڑی سی تبدیلی آ جاتی ہے. جیسے یہاں پر تھا اقامت بنا تھا اقامہ یقیم, تو وہ اسلمہ کا پیٹرن تھا. تو اسی اقامہ ہی کی طرح احاطہ ہے, تو احاطہ بھی اسلمہ کے پیٹرن پر ہوگا. تو 6 سر ایک کوشچن ہے. جی سر پلیز. سر یہ خطیئاتو جو ہے یہ مونس ہے, اس لیے وہ احاطت آگے تے لگی ہے, تے لگی ہے اس کی. بالکل بالکل ایسے ہی خطیئت مؤنث ہے. تو 6 چابیاں دیکھ لیجئے, احاطہ, یحیط, احط. سیم اسی طرح بن رہی ہیں جیسے بنی تھیں اقامہ, یقیم, اقم. اور اس کا اسم فاعل بنا تھا اقامہ سے مقیم, مقام اور اقامہ. تو یہاں بن رہا ہے محیط, محاط, احاطہ. سیم پیٹرن ہے, سیم ساؤنڈز پر آ رہے ہیں. تو ہم نے ساؤنڈز کو میچ کر کے افعال کو کیچ کرنا ہے کہ یہ کون سے پیٹرن پر ہیں. یہ پریکٹس ہے ہماری. یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی 4 میں اسپیشلی ہمارا ٹارگٹ ہے کہ کیونکہ اب ہم نے ٹیبل سارے کور کر لیے ہیں تو ہم ہر نئے آنے والے لفظ کو جو اس کا ٹیبل ہے اس کے ریفرنس ٹیبل تک لے کر جائیں. تو انشاءاللہ بائی دا ٹائم یہ ہم اس کی پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ QC4 کے کمپلیٹ ہونے تک انشاءاللہ یہ ہماری پریکٹس اچھی ہو چکی ہوگی. تو 6 چابیاں دہرا لیں ایک دفعہ پھر سے. احاطہ, یحیط, احط, محیط, محاط, احاطہ. اس نے احاطہ کا معنی اس نے احاطہ کیا. آمنہ کا ٹیبل تو ہم کر چکے ہیں, اور یہ بھی اسپیشل ٹائپ آف اسلمہ سے ہے کہ اسلمہ کا پیٹرن تھا, لیکن آمنہ کے اندر چونکہ حمزہ اس کے روٹ ورڈز میں سے تھا تو تھوڑی سی تبدیلی آ گئی. سلائٹلی ڈفرنٹ انداز ہے اسلمہ سے. آمنہ ہے حمزہ کی وجہ سے,
अलिफ वाला साउंड आ रहा है। आमना, युमिनु, आमिन, मुमिन, मुमन, ईमान। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कुरान वाला हिस्सा मुकम्मल हुआ। इसमें कोई बात किसी को न समझ आई हो तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज हम ग्रामर वाला पोर्शन स्टार्ट करें। जी, तो आई होप कि सबको चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। ग्रामर में हम पढ़ेंगे मुअन्नस के टेबल्स हम पढ़ रहे हैं। तो सुलासी 3 हरफी अफ़ाल का मुअन्नस का हम प्रैक्टिस कर चुके थे, अब मजीद की प्रैक्टिस करेंगे। तो कोर्स 4 के अंदर जो हमारा पूरा टोटल सिलेबस है उसमें मुअन्नस के सीगे हमने पढ़े हैं। हिया, हुन्ना, रब्बुहा, रब्बुहुन्ना ये हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद फ़अलत, तफ़अलु पढ़ चुके हैं। आज हमने पढ़ना है मुअन्नस के जो मजीद फीही के अल्फाज पढ़ने हैं। पिछले सबक में जो हमने सीखा मुअन्नस की ज़मीरें और फ़िल मुअन्नस का टेबल। तो मुअन्नस की ज़मीरें थी हिया, हुन्ना, अंती, अना, अंतुन्ना, नहनु। हिया, हुन्ना, अंती, अना, अंतुन्ना, नहनु। और रब्बुहा के साथ जो टुकड़े थे वो रब्बुहा, रब्बुहुन्ना, रब्बुकी, रब्बी, रब्बुकुन्ना, रब्बुना, रब्बुहा, रब्बुहुन्ना, रब्बुकी, रब्बी, रब्बुकुन्ना, रब्बुना। और 3 हरफी जो टेबल था वो हमने एक पूरा टेबल किया था। एक बार इस टेबल को भी दोहरा लें। फ़अलत, फ़अलना, फ़अलती, फ़अलतु, फ़अलतुन्ना, फ़अलना। तफ़अलु, यफ़अलना, तफ़अलीना, अफ़अलु, तफ़अलना, नफ़अलु। इफ़अली, इफ़अलना, ला तफ़अली, ला तफ़अलना, फ़ाइला, मफ़ऊला और फ़िल। मस्तर आपको बताया था कि मस्तर में मुज़क्कर और मुअन्नस का कॉन्सेप्ट नहीं होता। तो ये हमारी रिवीजन थी जो अब तक हम कर चुके हैं। और मजीद फीही के हमने जो टेबल्स पढ़े हैं, जो टोटल ओवरऑल हमने टेबल्स पढ़े हैं QC1 से, वो हमने पढ़े थे फतहा, नसरा, दरबा, समिया। ये QC1 के टेबल्स थे और इनको हमने याद किया था। कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा इसकी और वरना मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो, समिया। कोर्स 2 में हमने मजीद टेबल्स पढ़े 3 हरफी ही, लेकिन वो कमज़ोर हुरूफ वाले थे, उनको हमने याद किया था। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा, वादा, बल्कि कहा है ज़्यादा दूंगा, क़ाला, ज़्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दआ, हदा, और अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, ज़न्ना, ज़ल्ला। ये कोर्स 2 था। और कोर्स 3 के अंदर हमने मजीद फीही के अफ़आल पढ़े थे, उनको हमने याद किया था। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। ये सारे मस्दर थे, तालीम, मुहासबा और इस्लाम, और इनके माजी बनेंगे अल्लमा, हासबा, अस्लमा। इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए। इख्तलफा, इस्तग़फ़रा। कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए। तदब्बरा, तदारसा, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो। इनक़िलाब, इनक़िलाब से माजी इनक़लबा। ये हमारा कोर्स 3 था। तो अब हमने सीखना है मुअन्नस के अफ़आल मजीद फीही में कैसे बनेंगे। सिंपल फार्मूला है वही वाला जो हमने 3 हरफी अफ़आल में यूज़ किया है, उसी तरीके से तब्दीलियाँ आएंगी। मुज़क्कर की हम प्रैक्टिस पहले कर लें। मुज़क्कर में जो हमने अस्लमा का टेबल हम ले रहे हैं, तो मुज़क्कर में हमने जो टेबल किया था पहले एक दफ़ा उसको दोहराएं। अस्लमा, अस्लमू, अस्लमता, अस्लमतु, अस्लमतुम, अस्लमना। यहाँ पर भी वही काम होगा कि अस्लमा से हुआ अस्लमा, हिया अस्लमत, ये हम पढ़ चुके हैं, एक हमें आता है। उसके अलावा अस्लमतु और अस्लमना, ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए सेम आएगा, अस्लमतु, अस्लमना। तो पीछे रह जाएंगे हमारे पास सिर्फ 3 अल्फाज जिनको हमने
समझना है, जिनको हमने नए सिरे से थोड़ा सा उनको हमने सीखना है और समझना है। वो क्या है, एक अस्लमू जो मुज़क्कर की जमा है उसके मुकाबले में मुअन्नस की जमा क्या आएगी, और असलमता मुज़क्कर के लिए था तो मुअन्नस के लिए क्या आएगा, और असलमतुम मुज़क्कर के लिए था तो मुअन्नस के लिए क्या आएगा। तो वही तब्दीलियां हमने यहाँ पर भी करनी है जो हमने 3 हरफी अफ़आल में की हैं, इसमें कोई नया चेंज नहीं है। आइए देखते हैं क्या तब्दीलियां हैं। असलमत तो हम पढ़ चुके हैं, तो इसका जैसे वहां था फ़अलत से फ़अलना, तो यहाँ पर भी है असलमत से असलमना, असलमत से असलमना, और असलमता फ़अलता से फ़अलती बनाया था हमने, तो यहाँ पर भी वही हो जाएगा, ता से ती बन जाएगा, असलमता की बजाय असलमती, और असलम तू एक ही है, और फ़अलतुम था तो फ़अलतुन्ना हो गया था, तो यहाँ पर भी असलम तुम से मीम की जगह नून मुशद्दद आ जाएगा, असलम तुन्ना और असलमना एक जैसा है। तो तब्दीलियां एक जैसी ही हैं, इसमें कोई नई तब्दीली नहीं आ रही। तो दोहराएं इसको 2-3 मरतबा मेरे साथ, असलमत, असलमना, असलमती, असलमतु, असलमतुन्ना, असलमना, असलमत, असलमना, असलमती, असलमतु, असलमतुन्ना, असलमना, असलमत, असलमना, असलमती, असलमतु, असलमतुन्ना, असलमना। तर्जुमे के साथ एक बार दोहराते हैं, असलमत उसने हुक्म माना या उसने फर्मा बरदारी की, असलमना उन सब औरतों ने हुक्म माना या फर्मा बरदारी की, असलमती आपने हुक्म माना या फर्मा बरदारी की, असलमतु मैंने हुक्म माना या फर्मा बरदारी की, असलमतुन्ना तुम सब ने फर्मा बरदारी की या हुक्म माना, असलमना हमने हुक्म माना। एक बार फिर दोहराएं, असलमत, असलमना, असलमती, असलमतु, असलमतुन्ना, असलमना। मैं अगर किसी को कहूँ कि अपनी बुक जो है साहब वो, एक सवाल है यहाँ पे। जी सर, सर प्लीज। सर ये असलम तो दोनों जगहों पे हम सेम ही यूज कर रहे हैं ना, जी जी तो जी। असलम था हमने क्यों नहीं दोनों जगहों पे सेम यूज किया? देखिए मुज़क्कर और मुअन्नस में जब बोलते हैं तो बोलने में जो है वो एक ही जैसा इस्तेमाल होता है अपने लिए, मुतकल्लिम जो बोलता है, तो ये इस वजह से जो है वो एक ही इस्तेमाल किया गया उसमें। मुतकल्लिम वाले जो खुद के लिए बोले जाते हैं उसमें एक चीज़ और भी डिफरेंट है। बाकी जो है वो आपको नज़र आएगा कि आगे अगले लेसन्स में हम पढ़ेंगे कि जब आप किसी गायब की बात कर रहे हैं या किसी सामने वाले की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर ड्यूल के लिए आप एक नया लफ्ज लेकर आएंगे। उस एक ने किया, उन सब ने किया, लेकिन दो के लिए अगर करेंगे तो एक नया लफ्ज होगा, उन दो ने किया। इसी तरह आप दो ने किया के लिए भी एक नया लफ्ज है, लेकिन अपने लिए जब बात आएगी तो वो या वाहिद आएगी या जमा। तो ये अरब्स का मर्जी है, उन्होंने इसको जो है वो कहा कि ये तो अपनी तरफ जो होगा वो मुज़क्कर और मुअन्नस उसमें एक जैसा होगा, और बाकी जगहों पर हम तब्दीली करेंगे। इसमें सच कोई ऐसी कोई खास लॉजिक नहीं दी जा सकती कि यहाँ पर क्यों है तब्दीली और वहां पर क्यों नहीं। ठीक सर, ठीक है जी। शुक्रिया। तो जज़ाकुमुल्लाह। अगर आप में से मैं किसी का नाम लूं और मैं कहूं कि आप अपनी बुक भी बंद करें और मैं यहाँ पर स्लाइड भी आगे चला दूं और आपसे कहूं कि ये मुअन्नस वाला कोई मुझे सुनाए, तो कौन सुनाना चाहेगा? हाथ खड़ा करने वाला ऑप्शन इस्तेमाल करें। कौन सुनाना चाहेगा? हैंड रेज वाला ऑप्शन। आसिम जिब्रान साहब। जी सर, स्लाइड मैंने हटा दी है, बुक आप बंद करें और मुअन्नस का ये वाला जो अभी तक पढ़ा है माजी जरा एक बार सुना दीजिए। मुअन्नस सिर्फ फ़अलत, सिर्फ मुअन्नस असलमा से। असलमा से, असलमत, जी असलमना, असलमती, असलमतु, असलमतुन, असलमतुन्ना, असलमना। माशाअल्लाह, असलम तुन्ना असलमना, माशाअल्लाह। तो ये अगर कोई और सुनाना चाहे तो हाथ खड़ा कर सकते हैं। सर मैं चाह रही हूँ सुनाना, बट मेरे पास हैंड रेज का ऑप्शन नहीं आ रहा। चले ठीक, जी ठीक है, शुरू करें आप। असलमत, असलमना, असलमती,
اسلمت، اسلمتن، اسلمنا. ماشاء اللہ، جزاکم اللہ خیر. تو اب آتے ہیں بول چال حل اسلمت اور حل اسلمنا. جیسے تھا حل اسلم، حل اسلمو، تو حل اسلمت، حل اسلمنا. ہم نے وہاں پر بات کی تھی کہ جب دائیں طرف یا بائیں طرف کا سوال ہوگا تو جواب میں بھی دائیں اور بائیں طرف کی ہی بات ہوگی. یعنی غائب کے بارے میں سوال ہوگا تو جواب بھی غائب ہی کی طرح دیا جائے گا. تو حل اسلمت کا جواب بھی آئے گا نعم اسلمت. اور اگر تا اور تو کا جواب آئے گا، تا سے جواب تو اور تم سے جواب نہ آئے گا. تو ایسے ہی تی کا جواب بھی تو اور تننا کا جواب بھی نہ آئے گا. یہ دیکھتے ہیں حل اسلمت، نعم اسلمت. حل اسلمنا، نعم اسلمنا. حل اسلمتی، نعم اسلمتو. حل اسلمتن، نعم اسلمنا. حل اسلمت، نعم اسلمت. حل اسلمنا، نعم اسلمنا. حل اسلمتی، نعم اسلمتو. حل اسلمتن، نعم اسلمنا. تو اب اس کو اگر ہم مزید اس کے ساتھ ایڈ کریں گے تو حل اسلمت للہ، کیا ترجمہ ہوگا پھر اس کا؟ حل کیا اسلمت حکم مانا فرما برداری کی اس عورت نے، للہ اللہ کی. تو حل اسلمت للہ، کیا اس عورت نے اللہ کی فرما برداری کی؟ نعم اسلمت للہ، جی ہاں اس عورت نے اللہ کی فرما برداری کی. حل اسلمنا للہ، کیا ان سب عورتوں نے اللہ کی فرما برداری کی؟ تو نعم اسلمنا للہ، جی ہاں ان سب عورتوں نے اللہ کی فرما برداری کی. حل اسلمتی للہ، کیا آپ نے اللہ کی فرما برداری کی؟ نعم اسلمت للہ، جی ہاں میں نے اللہ کی فرما برداری کی. حل اسلمتن للہ، نعم اسلمنا للہ. ٹھیک ہے جی. اور مضارع اس کا جو بنے گا وہ بھی وہی تبدیلیاں ہیں جو فعالت والے سے یا فعالو سے ہوا تھا. مذکر تھا یسلمو، یسلمونا، تسلمو، اسلمو، تسلمونا، نسلم. تو مؤنث میں یسلمو سے تو ہم پڑھ چکے ہیں ہوا یسلمو، ہیا تسلمو، تو ایک ہمیں آتا ہے پہلے سے. اور اسلمو نسلمو جو ہے، اسلمو نسلمو، یہ مؤنث میں بھی اسلمو اور نسلمو، تو تین آتے ہیں. تین ہم نے یاد کرنے ہیں. یسلمونا کا اپوزٹ، اور جو تسلمو ہے مذکر والا مخاطب والا، اس کا اپوزٹ کیا آئے گا؟ اور تسلمونا کا اپوزٹ کیا آئے گا؟ تو وہی تبدیلیاں یہاں پر بھی ہیں جو یفعلو میں آئی تھی. یفعلو سے جو بنایا تھا تو ایک بار اس کو ریپیٹ کر لیں، پھر وہ تھوڑا سا ذہن میں آ جائے گا. یفعلو سے کیا بنا تھا؟ تفعلو، یفعلنا، تفعلینا، افعلو، تفعلنا، نفعلو. تو سیم تبدیلیاں اگر میں کہوں تو یسلمو سے تو بن گیا تسلمو، تو جمع کیا بن جائے گی پھر؟ یسلمنا. تسلمو، یسلمنا. اور مخاطب کے لیے تسلمو یہ مذکر تھا تو یہاں پر آ جائے گا، جیسے وہاں تفعلینا تھا تو یہاں آ جائے گا تسلمینا. اور اسلمو وہی رہے گا، اور تسلمونا سے تسلمنا، نسلمو بھی وہی رہے گا. تو تسلمو، یسلمنا، تسلمینا، اسلمو، تسلمنا، نسلمو. تسلمو، یسلمنا، تسلمینا، اسلمو، تسلمنا، نسلمو. تسلمو، یسلمنا، تسلمینا، اسلمو، تسلمنا، نسلمو. تسلمو وہ حکم مانتی ہے یا مانیں گی، یسلمنا وہ سب حکم مانتی ہیں یا مانیں گی، تسلمینا آپ حکم مانتی ہیں یا مانیں گی، اسلمو میں حکم مانتی ہوں یا مانوں گی، تسلمنا آپ سب حکم مانتی ہیں یا مانیں گی، نسلمو ہم سب حکم مانتی ہیں یا مانیں گی. ٹھیک ہے جی. حل تسلمو للہ کے ساتھ پریکٹس. میں سوال دوہرا رہا ہوں، آپ لوگ جواب دہرائیں گے. حل تسلمو للہ، نعم تسلمو للہ. حل یسلمنا للہ، نعم یسلمنا للہ. حل تسلمین للہ، نعم تسلم للہ.
हल तुस्लिमन लिल्लाहि, नाम मुस्लिम लिल्लाह। तुस्लिमु लिल्लाह। और अमर और नहीं की अगर हम बात करें तो अमर और नहीं भी यहाँ पर, अमर और नहीं भी उसी तरह आएंगे जैसे वहां बना था। इफ़ाल से इफ़ाली आ गया था, इफ़ालू से इफ़ालना, ला तफ़ाल से ला तफ़ाली, ला तफ़ालू से ला तफ़ालना। तो यहाँ पर है अस्लिम से क्या आ जाएगा, अस्लिमी, और अस्लिमू से आ जाएगा अस्लिमना। ला तुस्लिम है तो ये आ जाएगा ला तुस्लिमी, और ला तुस्लिमू है जमा के लिए तो आ जाएगा ला तुस्लिमना। ये जी, अस्लिमी हुक्म मान, अस्लिमना तुम सब हुक्म मानो, ला तुस्लिमी मत हुक्म मान, ला तुस्लिमना तुम सब मत हुक्म मान। अस्लिमी अस्लिमना, ला तुस्लिमी ला तुस्लिमना। तो अस्लिमी का जवाब आ जाएगा उस्लिमु, और अस्लिमना का जवाब नुस्लिम। और अस्लिमी लिल्लाह हुक्म मान अल्लाह का, उस्लिमु लिल्लाह मैं हुक्म मानती हूँ अल्लाह का। अस्लिमना लिल्लाह हुक्म मानो तुम सब अल्लाह का, नुस्लिमु लिल्लाह हम सब हुक्म मानती हैं अल्लाह। ये पूरा टेबल आ गया। अब इस पूरे टेबल को हम दोहराएंगे 2 से 3 मरतबा, ताकि ये अच्छी तरह हमारी जुबानों पर रवा हो जाए। तो मेरे साथ साथ दोहराते रहें, अस्लमत, अस्लमना, अस्लमती, अस्लमतु, अस्लमतुन्ना, अस्लमना, तुस्लिमु, युस्लिमना, तुस्लिमीना, उस्लिमु, तुस्लिमना, नुस्लिमु। अस्लिमी, अस्लिमना, ला तुस्लिमी, ला तुस्लिमना। मुस्लिमा, मुस्लमा, इस्लाम। फिर से अस्लमत, अस्लमना, अस्लमती, अस्लमतु, अस्लमतुन्ना, अस्लमना। तुस्लिमु, युस्लिमना, तुस्लिमीना, उस्लिमु, तुस्लिमना, नुस्लिमु। अस्लिमी, अस्लिमना, ला तुस्लिमी, ला तुस्लिमना, मुस्लिमा, मुस्लमा, इस्लाम। एक बार हो, अस्लमत, अस्लमना, अस्लमती, अस्लमतु, अस्लमतुन्ना, अस्लमना। तुस्लिमु, युस्लिमना, तुस्लिमीना, उस्लिमु, तुस्लिमना, नुस्लिमु। अस्लिमी, अस्लिमना, ला तुस्लिमी, ला तुस्लिमना, मुस्लिमा, मुस्लमा, इस्लाम। तो एक जो अहम चीज मैं यहाँ पर जरूर मेंशन करना चाहूँगा कि पढ़ते वक्त जो है वो इस चीज का ख्याल रखना कितना जरूरी है। अब हमें ये बात समझ में आ सकती है जरा बेहतर तरीके से। कुरान में सूरतुल कौसर स्टार्ट होती है कहाँ से, इन्ना अअतैनाकल कौसर, इन्ना अअतैनाकल कौसर। अअतैना लंबी आवाज है। अगर इसी ना की लंबी आवाज की बजाय, जैसा कि आमतौर पर हमारे यहाँ देखा जाता है, जिन लोगों को तजवीद के साथ सही पढ़ा हुआ नहीं होता वो बाज़ औक़ात गलती कर रहे होते हैं, इन्ना आतैना कल कौसर, इन्ना आतैना कल कौसर कर देते हैं, इन्ना आतैना कल कौसर। तो आतैना और आतैना ये 2 अल्फाज हैं और 2 डिफरेंट मीनिंग रखने वाले अल्फाज हैं। आतैना का माना है हमने अता किया, और आतैना का मतलब क्या हो जाएगा, अस्लमना, उन सब औरतों ने हुक्म माना। यहाँ पर भी देखें अस्लमना और अस्लमना, अस्लमना नून पर सिंपल जबर, तो उन सब औरतों ने हुक्म माना। अस्लमना जरा आवाज लंबी हो गई तो हमने हुक्म माना। तो इस फर्क को खास तौर पर जो है वो जहन में रखिए। खास तौर पर कुरान पढ़ते वक्त, नमाज में कुरान पढ़ते वक्त जब भी कभी हम ऐसी सूरतें पढ़ें तो इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए, वरना इसकी वजह से माने में तब्दीली वाक़ हो जाती है। अब अगर हम कहते हैं इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, तो अंज़लना का माना हमने नाजिल किया, अंज़लनाहु हमने नाजिल किया उसको। अगर इसको कोई जो है वो इस आवाज़ का ख्याल नहीं रखते हुए
پڑھ دیتا ہے جلدی میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، تو انزلنا کا تو مطلب بن جائے گا ان عورتوں نے نازل کیا ہے اس کو، اسی طرح اعطینا کا ہم نے آپ کو عطا کیا ہے الکوثر، تو اعطینا کا الکوثر جو ہے وہ معنی کے اندر خرابی پیدا ہو جائے گی، اور جو ہے وہ اگر اس کو جان بوجھ کر کی کوئی غلطی ہے یا کچھ بے فکری اور لاپرواہی کی وجہ سے ہے تو نماز کے خراب ہونے کا اندیشہ بھی موجود، تو اس لیے اس طرح کی غلطیوں کو خاص طور پر ایڈریس کرنا چاہیے۔ تو یہ ہمارا پہلا لیسن الحمدللہ کمپلیٹ ہوا، اور آج جلدی ختم ہو گیا لیسن، چھوٹا تھا یا آسان تھا؟ ہیں جی، تو اس میں اگر کوئی بات کسی کو نہ سمجھ میں آئی ہو تو ہم 5 منٹ لے لیتے ہیں اس پہ بات اگر کرنا چاہیں، یا پچھلے لیسن میں کوئی بات نہ سمجھ میں آئی ہو، کوئی بات کرنا چاہتے ہو تو ہم کر سکتے ہیں، نہیں تو ہم اگلا لیسن شروع کر دیتے ہیں۔ تو آئیے جی شروع کرتے ہیں دوسرا لیسن، اور دوسرا لیسن ہے ہمارا قرآن سے 11D۔ جی ہم آتے ہیں فوراً اشارات پہ، تو 11ویں صفحے کے اشارے ہیں، جاہل اور پڑھے لکھوں کا حال، آگ صرف چند دن کے لیے، قاعدہ آگ اور جنت کا، یہ 3 اشارے ہمارے ہو چکے ہیں، آخری چوتھا اشارہ ہے میثاق بنی اسرائیل۔ جاہل اور پڑھے لکھوں کا حال، آگ صرف چند دن کے لیے، قاعدہ آگ اور جنت کا، میثاق بنی اسرائیل۔ جاہل اور پڑھے لکھوں کا حال، آگ صرف چند دن کی، قاعدہ آگ اور جنت کا، میثاق بنی اسرائیل۔ یاد رکھنے کے لیے ان کو ہم نے سمرائز کیا ہے، جاہل چند دن، قاعدہ میثاق، جاہل چند دن، قاعدہ میثاق، جاہل چند دن، قاعدہ میثاق۔ تو بنی اسرائیل کی باطل عقائد اور ان کی بدعمالیوں کو اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں، اور اس کے اندر جو اللہ نے ان کو احکام دیے، پھر اس کو انہوں نے کیسے رسپونڈ کیا، ساری باتیں یہاں پر ڈسکس ہو رہی ہیں۔ تو اسباب کیا نکلتے ہیں کہ دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے، یعنی بیسک جو دعوت تھی، بنیادی دعوت، تو تمام کے تمام انبیاء کی ایک ہی ہے، اور تمام کے تمام انبیاء ایک ہی دین کو لے کر آئے، سب کے لیے دین اسلام ہی تھا، اور بنی اسرائیل کو بھی انہی 8 بنیادی چیزوں پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا تھا، جن کا حکم ہم مسلمانوں کو بھی دیا گیا ہے۔ وہ 8 چیزیں کیا ہیں اس آیت میں ہمیں نظر آئیں گی۔ نئے الفاظ ہمارے سامنے، اس میں صرف 5 نئے الفاظ استعمال ہوئے۔ تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ نئے ہیں، تو نئے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے گرامیٹیکلی ان سارے جو ہے وہ الفاظ کو اسٹڈی نہیں کیا ہے، ادروائز میں بھی ہم نے اردو کی وجہ سے یا کہیں پر اور ہم ان الفاظ کو جانتے ہیں، تو ویسے اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی ہمیں مشکل اور اجنبی لفظ نظر نہیں آئے گا۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں تلاوت کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ صدق اللہ العظیم۔ اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا، اور قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں سے، اور قرابت داروں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ اور مسکینوں کے ساتھ، ان سب کے ساتھ احسان جو ہے وہ اٹیچڈ ہے۔ ٹھیک ہے جی، انڈرسٹوڈ ہے کہ جیسے والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے، ایسے ہی
قرابت داروں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ اور مساکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا۔ تو وَإِذْ اور جب، دو الفاظ ہیں، وا اور اذ، اور جب اخذنا ہم نے لیا، اخذا ہمارا کی طرح ہے، تو اخذا، اخذو، اخذتا، اخذتو، اخذتم، اخذنا ہم نے لیا، میثاقا پختہ عہد، میثاق کہتے ہیں پختہ اور مضبوط عہد کو، بنی اسرائیل، بنی اسرائیل سے، بنی اسرائیل کا پختہ عہد ہم نے لے لیا، ان سے وعدہ لے لیا، کس بات کا؟ لا تعبدون، تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو، لا تعبدون تم سب عبادت نہیں کرتے ہو یا کرو گے، تو یہاں پر کرو گے والا ترجمہ ہے کہ تم عبادت نہیں کرو گے، الا اللہ مگر اللہ کی، وبالوالدین و بی اور الوالدین، تین الفاظ ہیں، وا کا معنی اور بی کا معنی ساتھ، اور الوالدین ماں باپ، والدین کے ساتھ کیا کرو گے؟ احسانہ حسن سلوک کرو گے، وبالوالدین احسانہ اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے، وذی القربا یہ دو الفاظ، تین الفاظ ہیں، و ذی اور القربا، و اور ذی کا معنی ہوتا ہے والا یا والے، ذی کا معنی والے، القربا قرابت والے، اور قرابت والوں کے ساتھ، یعنی جن کے ساتھ رشتہ داری بنتی ہے ان کے ساتھ بھی کیا کرنا ہے؟ حسن سلوک کرنا ہے، والیتامہ یتیم کی جمع ہے اور یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکین کی جمع مساکین۔ میں اگر یہاں سوال کروں تو مساکین جو ہے وہ کون سی جمع ہے؟ ٹوٹی ہوئی جمع، جمع مکسر ہے یا جمع سالم ہے؟ کون بتانا چاہے گا؟ مساکین سالم سر۔ اچھا سالم، ایک جواب آ گیا سالم ہے، کوئی اور؟ مقصر ہے اس لیے کہ مسکین کا جو ہے نا وہ پورا لفظ اس میں نہیں آ رہا، مساکین میں آ گیا۔ بالکل درست فرمایا، یہ جی جمع سالم مکسر نہیں ہے، مکسر ہے۔ کیوں؟ جمع سالم جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جس میں واحد پورے کا پورا موجود ہو اور اس کے اینڈ پہ واو نون یا یا نون آ جائے، اس کا واحد تو بن رہا ہے مسکین، تو مسکین کی اگر جمع سالم بنانا چاہیں تو وہ ہونی چاہیے مسکینون یا مسکینین، مسکین پورا ہو اور اس کے بعد واو نون یا یا نون، جبکہ یہاں پر ایسا نہیں ہے، یہاں پر مساکین آ گیا ہے، اس واحد کو توڑ کر ایک نئی جمع جو ہے وہ ایڈ کی گئی ہے، مساکین، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ کنفیوز ہونے سے آپ نے اپنے آپ کو ہوشیار رکھنا ہے، اور عین ممکن ہے کہ آپ کے کہیں کوئز میں بھی مساکین دے کر پوچھ لیں کہ یہ جمع سالم ہے یا جمع مکسر، ٹھیک ہے جی۔ تو اس حصے کو ایک مرتبہ پڑھے ترجمے کے ساتھ، وَإِذْ أَخَذْنَا اور جب ہم نے لیا، میثاق بنی اسرائیل پختہ عہد بنی اسرائیل سے، لا تعبدون کہ تم عبادت نہیں کرو گے، الا اللہ مگر اللہ کی، وبالوالدین احسانا اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا، وذی القربا اور قرابت داروں کے ساتھ، والیتاما اور یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکینوں کے ساتھ۔ اگلا حصہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنتُم مُّعْرِضُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ اور ہم نے وہ پچھلے حصے کو ذہن میں رکھے، میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا اللہ وبالوالدین احسانا وقولوا للناس حسنا۔ اگلا حصہ کیا ہے؟ وقولوا اور تم سب کہو للناس لوگوں سے، حسنا اچھی بات، اچھی بات، اچھی کہو لوگوں سے اچھی بات، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ اور
नमाज कायम करो, वातु ज़काता और ज़कात अदा करो, सुम्मा तवल्लैतुम फिर तुम फिर गए, मुंह मोड़ लिया तुमने, इल्ला कलीलम मिनकुम अगर तुम में से बहुत थोड़े थे जिन्होंने इस अहद को मीसाक को पूरा किया, व अंतुम मुअरिज़ून और तुम फिर जाने वाले हो, यानी तुम्हारी आम आदत और रविश ही ये है कि तुम अल्लाह के हुक्मों से फिर जाते हो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हमारे लिए सबक ये है कि जो काम उन्होंने किए, यही अहकाम जो अहकाम अल्लाह ने बनी इसराइल को दिए वही हमारे लिए भी है। तो बनी इसराइल का जो एटीट्यूड था वह अंतुम मुअरिज़ून से ये समझ में आ रहा है कि मेजॉरिटी उनमें से वो थे कि जो इन हुक्मों को पूरा करने वाले नहीं थे। इल्ला कलीलम मिनकुम कुछ थोड़े से थे जो इन हुक्मों को पूरा करते थे। तो क्या अल्लाह हम आपसे दुआ करते हैं कि हमें भी इन हुक्मों को पूरा करने की तौफीक अता फरमा। वक़ूलू व और कूलू काला यकूलू का हमने अमर पढ़ा, कुल और कूलू और तुम सब कहो, लिन नासी दो अल्फाज हैं, ली और अन्नासी लोगों से, हुस्ना अच्छी बात, व अकीमू अकामा का टेबल भी हम कर चुके हैं, अकामा युकीमू अकीम और अकीम की जमा अकीमू और कायम करो अस्सलाता नमाज, व आतू तो आता का टेबल भी हमने किया हुआ है, आता युक्ति आती और आती की जमा आतू तुम सब दो, अज़्ज़काता ज़कात, सुम्मा तवल्लैतुम सुम्मा का माना फिर, तवल्लैतुम तुम फिर गए और तवल्ला का टेबल भी हमने कर रखा है, आखिर में किया था तवल्ला या तवल्ला, तो तवल्ला तवल्लौ तवल्लैता तवल्लैतु तवल्लैतुम तुम फिर गए, इल्ला कलीलम मिनकुम मगर थोड़े तुम में से, व अंतुम मुअरिदून। अब अगर मैं यहाँ पे पूछूं मुअरिदूना, मुअरिदूना के साउंड पर हमने जो टेबल्स पढ़े हैं उनमें से कौन सा लफ्ज आया था, कौन से टेबल में कोई लफ्ज मुअरिदून की तरह आ सकता है, बताएं जी, कौन बताना चाहेगा? मुअरिदून की तरह हमने कोई टेबल में लफ्ज पढ़ा है? आरादा नहीं, मुअरिदून इसी तरह की आवाज आए जिसकी, मुअरिदून की तरह, मुमिनून मुमिनून, मुस्लिमून, मुअरिदून मुस्लिमून की तरह है। तो मुस्लिमून का पैटर्न था अस्लमा युस्लिमु, तो फिर मुअरिदून का अगर हम बनाए तो क्या बनेगा, अअरदा युअरिद। ठीक है जी, ये प्रैक्टिस जो है ना वो हमने करते रहना है। कोई भी लफ्ज देखेंगे तो हम उसको लेकर चलेंगे, पहले मैच करेंगे साउंड को साउंड के साथ, और फिर जिस लफ्ज को हमारे लिए जो पहले से पढ़ा हुआ है हम उसके जो है वो 6 चाबियां दोहराएंगे, फिर ये जो नया आया है इसकी 6 चाबियां भी उसी तरह बनाएं। ये हमारी प्रैक्टिस है। अब हम कहेंगे यहाँ पर मसलन मुअरिदून मुस्लिमून की तरह है, और मुस्लिमून जो है वो अस्लमा के पैटर्न पर आया था। तो अस्लमा की 6 चाबियां बनी थी, अस्लमा युस्लिमु अस्लिम मुस्लिम मुस्लिम इस्लाम। तो मुअरिदून भी चूंकि अस्लमा के पैटर्न पर है तो हम इसकी 6 चाबियां बनाएंगे, फिर अअरदा युअरिदु अअरिद मुअरिद मुअरद इअराद। ये प्रैक्टिस इंशाल्लाह हमने करनी है। ठीक है जी, ज्यादा मुश्किल तो नहीं है? मुश्किल है सर, मुश्किल है? बहुत मुश्किल है, समझ ही नहीं आ रही। अच्छा, अभी फौरन नहीं करनी है ये हमने, अभी तो हमारी दूसरी क्लास है, तो इंशाल्लाह हम चलते चले जाएंगे, तो फिर एक वक्त आएगा कि ये आप कहेंगे कि ये तो बहुत आसान है। तो अभी इसको मतलब बहुत ज़्यादा वो भी नहीं करना है कि मतलब इसकी वजह से आप परेशान हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हम इसको साथ साथ जैसे जैसे पढ़ रहे हैं जो आयात आएंगी वहाँ पर तो हम सारी जो है वो करते रहेंगे। फिर इसके बाद QC5 है, तो QC5 में भी जो अल्फाज आएंगे तो वो इसी तरीके से प्रैक्टिस जारी रहेगी। तो इंशाल्लाह QC5 की कंप्लीशन पे तो ये बिल्कुल मुश्किल नहीं रहा होगा, फिर तो ये हमारे लिए बिल्कुल ऐसे हो गया होगा जैसे QC1 के टेबल्स अगर आज आपसे पूछा जाए तो आपको कोई इंशाल्लाह परेशानी नहीं आएगी। तो इंशाल्लाह QC5 के बाद ये भी ऐसे ही हो जाएगा इंशाल्लाह। मैं
اللہ ताला बनी इसराइल को याद दिला रहे हैं कि वो अल्लाह की नाफरमानी करने और हक को कबूल करने से इनकार करने के आदी हो चुके हैं। वान तुम मौरिजून का ये जुमला बता रहा है, उन्होंने अल्लाह के साथ अहद व पैमान तो किया लेकिन फिर उसकी खिलाफ वर्जी कर बैठे। और यहाँ ख़ास तौर पर उस वक़्त के मदीना में आबाद मुसलमानों के लिए भी एक पैगाम है कि यहूद की जानिब से रसूलुल्लाह की नबूवत का इनकार करने पर कोई ताज्जुब नहीं होना चाहिए, बल्कि ये उनकी पहले से आदत है कि इनकी अक्सरियत जो है वो अल्लाह के अहकाम से मुंह मोड़ लेती है। तो हमारे पैगाम, हमारे नाम भी ये पैगाम है कि हमें अल्लाह की नाफरमानी और हक को ठुकराने से बचना चाहिए। ये बहुत अहम बात है कि हक बात हमें पता चल जाए, लेकिन उसके बावजूद हम हक बात को तस्लीम करने और कबूल करने की बजाय अपनी ख्वाहिश पर चलते चले जाएं, तो ये बिल्कुल वही आदत होगा, वही एटीट्यूड होगा जो बनी इसराइल का। तो दुआ, एहतिसाब और प्लान के फार्मूले को ज़िंदगी में हमेशा अपने साथ लेकर चलें। और इस आयत में 8 शोबे बयान किए गए हैं। इन 8 शोबों का बयान पैगाम जो है वो हर एक तक पहुंचाने की नीयत करें और कोशिश शुरू करें। पहला पैगाम क्या है? पहला शोबा तौहीद, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी। दूसरी बात, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक। तीसरी बात, रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव। चौथी चीज़, यतीमों के साथ अच्छी तरह पेश आएँ। पांचवी चीज़, मिस्कीनों और ज़रूरतमंदों के साथ हुस्न सलूक। छठी बात, लोगों के साथ अच्छे अंदाज में बात की जाए, चाहे कोई भी हो। सातवीं बात, नमाज कायम करें। कायम करने का क्या मतलब है? बाजमात हो, वक्त पर हो और आदाब का ख्याल रखते हुए नमाज पढ़ी जाए। और आठवीं चीज़ है ज़कात की अदायगी। ये 8 पैगाम, ये 8 अहकाम जैसे बनी इसराइल के लिए थे, बिल्कुल उसी तरह हमारे लिए भी हैं। हमने खुद भी करने हैं और दूसरों तक भी ये बात पहुंचानी है कि इन 8 जो है वो कामों के करने का हमें हुक्म दिया गया है। हमने इसका जो है वो जिम्मेदारी है कि हम इन 8 कामों को पूरा करें। अल्लाह की इबादत, वालिदैन से हुस्न सलूक, रिश्तेदारों से अच्छा सलूक, यतीमों के साथ अच्छा सलूक, मिस्कीनों और ज़रूरतमंदों के साथ अच्छा सलूक, लोगों से अच्छे अंदाज में बात करना, नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना। अल्लाह हम सबको ये 8 काम करने की तौफीक अता फरमाए। अगर हम अल्लाह की इन हिदायत पर अमल करने लगें तो हमारा मुआशरा क्या ही खूबसूरत मंजर पेश करेगा। हम इबादत में भी ठीक हो जाएंगे, अखलाक में भी ठीक हो जाएंगे, बल्कि ज़िंदगी का कोई भी पहलू होगा तो हम उसमें बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे अगर हम इन 8 चीज़ों पर अमल करने लगे। हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया, अबू बकरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें सबसे बड़े गुनाह की खबर न दूं? सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह क्यों नहीं, खबर दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना और वालिदैन की नाफरमानी करना। तो संगीन तरीन जुर्म, सबसे बड़ा गुनाह करार दिया है अल्लाह के साथ शिर्क और उसके साथ ही जो है वो वालिदैन की नाफरमानी करना। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन दोनों गुनाहों से अपने आप को खूब अच्छी तरह कोशिश करके बचने की तौफीक अता फरमाए। शिर्क कभी ना कीजिए और वालिदैन की नाफरमानी, वालिदैन को तकलीफ कभी भी हमारी ज़ात से ना पहुंचे। और ये वालिदैन का ख़ास मकाम है कि वालिदैन के मकाम के बारे में जो बताया गया कि वालिदैन अगर गैर मुस्लिम भी हैं, मुसलमान नहीं हैं, फिर भी जब तक वो कुफ्र का हुक्म नहीं देते तो वालिदैन की बात को मानना ज़रूरी करार दिया गया। और जो है वो कहा गया दूसरी जगह पर, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा, उनके लिए उफ तक ना कहा जाए। अब उफ का जो तर्जमा और तशरीह की गई है अहादीस के वसातत से, अहादीस की रोशनी में, वो ये है कि कोई भी ऐसा जो बात है या इस अंदाज से पेश आना जिसको उस आपके उर्फ और माशरे में नापसंदीदगी की अलामत समझा जाता हो, तो ऐसा कोई भी कलिमा जो है वो वालिदैन के लिए नहीं जो है वो कहने की इजाजत है। और फरमाया ला तन्हरहुमा, उनको कभी भी डांटिए मत। स्पेशली फरमाया इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, कि जब बूढ़ी उम्र को पहुंच जाएं, बड़ी उम्र को पहुंच जाएं दोनों या दोनों में से कोई एक, तो उनके सामने कभी उफ तक ना करो। ये इंसानी फितरत है कि जो इंसान की उम्र बढ़ती जाती है तो इंसान के मिजाज के अंदर थोड़ी सी तब्दीली आ जाती है। और जैसे कहा जाता है कि बचपन और 55 बराबर हो जाते हैं,
کچھ چیزوں میں چڑچڑاپن آ جاتا ہے بزرگوں میں، یا کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں زمانہ گزرنے سے، ٹیکنالوجی کی ترقی سے کچھ چیزوں میں اولاد جو ہے وہ زیادہ سمارٹ ہو جاتی ہے والدین، تو ایسے موقعوں پر بجائے اس کے کہ والدین کو یہ فیل کروایا جائے کہ آپ کسی چیز کو نہیں سمجھتے، آپ کو نہیں پتا، بلکہ اس انداز سے والدین کو ٹریٹ کیا جائے کہ ان کا یہ احساس برقرار رہے کہ ہماری اولاد اور ہمارے چھوٹے اب بھی ہم سے محبت رکھتے ہیں اور ہماری جو ہے وہ رہنمائی میں چلتے ہیں۔ دین کے معاملے میں اگر وہ کوئی ایسی بات کہتے ہیں کہ جو اللہ کے احکام کے خلاف ہے تو اس کو ڈیفینیٹلی فالو نہیں کیا جائے گا، لیکن باقی معاملات میں ان کی بات کو مانا جائے گا ادب اور احترام کے ساتھ۔ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، خاص طور پر والدین کے بارے میں، اور عمومی طور پر ہر انسان کے ساتھ اور ہر جو ہے وہ مسلمان کے ساتھ جو ہے وہ بہتر انداز میں پیش آنا چاہیے۔ اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ پڑھ لیجئے ترجمے کے ساتھ۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور کہو لوگوں سے اچھی بات۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور قائم کرو نماز۔ وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور دو زکات۔ ثُمَّ تَوَلَّیْتُمْ، پھر تم پھر گئے۔ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْکُمْ، مگر تم میں سے تھوڑے۔ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ، اور تم تو پھر جانے والے ہو، نہیں تمہاری میجورٹی کی عادت ہے کہ وہ پھر جاتے ہیں۔ پورا ترجمہ۔ اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا، پختہ عہد لیا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو گے، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرو گے، قرابت داروں، یتیموں، مسکینوں سے بھی اچھا سلوک کرو گے، اور تم لوگوں سے اچھی بات کہو گے، اور نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ ادا کرو گے، تو تم پھر گئے تم میں سے چند ایک کے سوا، اور تم پھر جانے والے ہی ہو۔ اسباب پھر سے تازہ کر لیجئے۔ دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے، اور سارے انبیاء اسی دین کو لے کر آئے ہیں۔ بنی اسرائیل کو بھی انہی 8 بنیادی چیزوں کا حکم دیا گیا تھا جو ہمارے لیے بھی ہے۔ اللہ ہمیں بھی ان 8 چیزوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس آیت میں جو 8 شعبے بیان کیے گئے ہیں، ان شعبوں میں سے ہر ایک شعبہ میں بہتر سے بہتر بننے میں ہماری مدد فرما، اور پلان بنائیں گے کہ کس طرح ان 8 چیزوں کو زندگی میں لا سکتے ہیں، خاص طور پر ان شعبوں میں جن میں ہم کمزور، جن میں کوئی کمزوری ہے، مثلاً توحید ٹھیک ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ یتیموں اور مسکینوں کا بھی خیال رکھتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن لوگوں سے بات کرتے ہیں تو ترش روی سے بات ہے، تو اس ایک پر فوکس زیادہ کریں۔ یہ بھی ٹھیک ہے، نماز کے اندر سستی ہے، زکوٰۃ میں سستی ہے، تو جس کے اندر کمی ہے وہاں پر زیادہ محنت کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اسماء والد جو ہے وہ اسماء والدین آیا، ڈول آیا ہوا ہے یہاں پر۔ والد ایک ہے، والدین دو والد کہتے ہیں ولدہ یلید، اس نے جنا، تو والد جننے والا، والدین دو جننے والا۔ یہ لفظ ہے مذکر، لیکن یہاں پر ماں اور باپ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو والدہ والد کے تحت شامل ہو جاتی ہے، والدین۔ الیتامہ جو ہے یہ جمع ہے، اور اس کا واحد ہے یتیم۔ الیتامہ جمع، اور اس کا واحد آ رہا ہے یتیم۔ یتیم کی جمع یتامہ۔ مساکین کا واحد جو ہے وہ مسکین۔ صلاۃ واحد ہے، اس کی جمع صلوات۔ ٹھیک ہے جی۔ تو والد ہے، والد کے ساتھ والدین ہے، یہ ڈوئل لکھا ہوا ہے تثنیہ کے لیے، 2 ہوں گے تو پھر والدین کہیں گے۔ یتیم ہے تو اس کی جمع یتامہ، مسکین کی جمع مساکین، اور صلاۃ کی جمع صلوات۔ یہ اس والدین کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ذہن میں رکھیے گا، خاص طور پر کہ والد اور والدینی ہے۔ 3 حرفی صحت مند افعال۔ تعبدون، اس کی پیش ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ تعبدون، اب اس کو ہم اسی طریقے سے دیکھتے ہیں۔ تعبدون کس طرح ہے، جو ہم نے ٹیبلز پڑھے ہوئے ہیں، تنصرون، تعبدون تنصرون کی طرح ہے، تعبدون تنصرون کی طرح ہے، اور تنصرون کا پیٹرن تھا نصارہ ینصرو،
تو تعبدون کا پیٹرن بھی وہی بنے گا، تو یہ آ جائے گا عبدا یعبد اعبد، جیسے تھا نصارا ینصر انصر، ناصر منصور نصر، تو عبدا یعبد اعبد عابد معبود عبادہ. ٹھیک ہے جی. تو اس کے علاوہ حسنا، تو حسن تو ہے یہ مصدر، تب جب مصدر آئے گا تو اس میں پھر ہمیں ضرورت پڑے گی کہ ہم ماضی اور مضارع کو چیک کریں. تو اس کا جو بنے گا، اچھا یہ والا ٹیبل ہم نے ابھی نہیں کیا، ہم آگے کوئی 2 لیسنز کے بعد انشاءاللہ یہ ٹیبل بھی کر لیں گے. فی الحال ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ایک کاف والا ٹیبل جو ہے وہ آپ کی بک میں لکھا ہوا ہے، بک 3 کے اینڈ پہ بھی تھا لیکن ہم نے وہاں چھوڑ دیا تھا. تو یہ ہم 2-3 لیسن کے بعد جب کریں گے تو پھر ہمیں یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ حسنا یحسن کون سا پیٹرن. اچھا جی. کمزور افعال کو دیکھیں، یا حمزہ والے یا یکساں، تو اخذنا، تو اخذنا پہ ہم بات کریں گے تو ہم کہیں گے اخذنا امرنا کی طرح تھا، اخذنا امرنا کی طرح ہے. تو امرنا میں ماضی اور مضارع بنا تھا امارا یا امورو. ہم نے بات کی تھی کہ یہ نصارہ کے پیٹرن سے ہے، نصارہ کے باب سے ہے. تو امارا یا مورو تھا، تو اخذا سے بن جائے گا یا خذو، اخذا یا خذو. نصارہ کا پیٹرن اخذا یا خذو خذ، جیسے تھا امارا یا مورو مر، عامر مأمور امر، یہ بن جائے گا آخذ مأخوذ اخذ. 6 چابیاں بنیں گی، اخذا یأخذ خذ، آخذ مأخوذ اخذ، اخذا یأخذ خذ، آخذ مأخوذ اخذ. قولو، تو قالا کئی دفعہ آ چکا ہے، قالا یقولو قل قائل مقول قول. قلیل، تو قلیل کو جو ہے وہ اسما جب آئیں گے تو اسم فاعل سے ہمیں اندازہ لگانا تھوڑا سا جو ہے وہ اس طریقے سے مشکل ہوگا. تو یہاں پر ہمیں مجبوراً یا تو بک دیکھنی پڑے گی اور یا پوچھنا پڑے گا کسی سے کہ یہ کس پیٹرن پر ہے. تو ہم دیکھتے ہیں، یہ قاف لام اور لام مادے کے الفاظ ہیں اور یہ ضل کے پیٹرن پر بنے گا. ہم نے جو ٹیبل کیا تھا ضل یضل، اور وہ اس کا اصل باب تھا ضرب یضرب، تو ضل یضل بنا تھا، تو یہ بنے گا قل یقل، ضل یضل ضل، یہ بن جائے گا قل یقل قل. اور وہاں بنا تھا ضال، تو یہاں پر قال نہیں آئے گا. ہر لفظ کے بعض اوقات اپنے کچھ جو ہے وہ پراپرٹیز ہوتی ہیں جس میں کچھ چیزیں وہ لیتا ہے کچھ چیزیں نہیں لیتا. جیسے کچھ ٹیبل سے اسم مفعول نہیں آتا، کچھ سے آتا ہے، تو کچھ مفہوم کی وجہ سے تبدیلیاں ہیں. وہ تبدیلیاں انشاءاللہ جیسے جیسے ہوں گی ہر لفظ کی ہم پڑھتے جائیں گے. وہ آپ کو اپنے ذہن پر بوجھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گی. وہ جیسے جیسے ہوں گی آپ کو بتا سر قلہ کا مطلب اس نے کم کیا ہے یا پھر وہ کم ہوا ہے؟ وہ کم ہوا، قلہ وہ کم ہوا. قلہ یقل قلہ، قلیل ڈیش قل، قلہ یقل قلہ، قلیل ڈیش قل. اور قلہ کا معنی وہ کم ہوا. قلیل کس کو کہتے ہیں؟ تھوڑے کو کہتے ہیں، جو تھوڑا ہو. قلیل اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں. اور قل تھوڑا ہونا. کہ مائک آن ہے، کائنڈلی اپنا مائک بند کر لیجیے. اچھا جی. اور مزید فیہ کے جو ٹیبلز آ رہے ہیں اس میں سے آ رہا ہے احسان. تو اب احسان کی طرح مزید فیہ میں ہم نے کوئی لفظ پڑھا ہے احسان کی طرح؟ کوشش کریں. احسان کی طرح کیا پڑھا ہم نے؟ اسلام. اسلام. تو اسلام. اسلام کیا تھا؟ مصدر تھا. تو اسلام مصدر سے ماضی اور مضارع بنا تھا اسلم یسلم. احسان سے کیا بنے گا؟ احسن یحسن. احسن یحسن احسن احسن محسن محسن احسان. محسن محسن احسان. گڈ، ماشاء اللہ.
تو یہ بن جائے گا احسن یحسن احسن محسن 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 احسان. اقیمو یہ ٹیبل ہم نے خود یہی ٹیبل کی پریکٹس کر رکھی ہے. اقامہ تو اقامہ اسلمہ کا پیٹرن تھا. اقامہ یقیمو یقیمو اقیم اقیم مقیم مقام مقام اقامہ. اقامہ ٹھیک ہو گیا جی. اور آتو آتا کا ٹیبل بھی ہم پریکٹس کر چکے ہیں. یہی پورا ٹیبل ہم نے کیا ہوا ہے. یہ ریفرنس ٹیبل ہے ہمارا. آتا یؤتی آتی مؤتن مؤتن ایتاؤن. تولیتم یہ ٹیبل بھی ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے, لیکن اس کا بیسک جو ہے وہ کیا تھا, تدبر کا پیٹرن پر تھا. تولا یتولا تولا متولن متولن تولن. تولا کا معنی اس نے منہ موڑا, اور وہاں ہم نے بات کی تھی کہ یہ کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے. منہ پھیرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, اور نگرانی کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے, اور سرپرستی کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو یہ جہاں استعمال ہوگا وہاں پر کانٹیکسٹ کو دیکھتے ہوئے اس کا وہ ترجمہ کیا جائے گا. جیسے یہاں پر استعمال ہوا تولیتم, تو پھر اس کا معنی یہاں پر اب نگرانی یا سرپرستی کا نہیں ہوگا, منہ پھیرنے کا ہی ہوگا, کیونکہ آگے آنے والا انتم معرضون اس بات کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہاں پر تولا کا ترجمہ منہ پھیرنے والا کیا جائے گا, کوئی اور ترجمہ مناسب نہیں ہے. تو یہ جی پہلا حصہ ہمارے دوسرے سبق کا بھی مکمل ہوا. اچھا اعرضون معرضون ہے تو یہ اب کر چکے تھے. معرضون مسلمون کی طرح یہ بھی اسلمہ کا پیٹرن. اعرض یعرض اعرض معرض معرض اعراض. اعرض کا مطلب کیا ہے؟ اس نے روگردانی کی. اعراض کرنا اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں نا, وہ اعراض کر رہا ہے, اگنور کرنا. اعرض اس نے اگنور کیا, ہی اگنورڈ اس نے اگنور کیا, اعراض کر دیا, روگردانی کر لی, رخ پھیر لیا. تو یہ ہمارا پہلا حصہ الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے. اب ہم لیں گے بریک, اور بریک کے بعد مغرب پڑھ کے انشاءاللہ ہم واپس آئیں گے 7:45. کیا ٹھیک ہے 7:45 تک انشاءاللہ ٹھیک ہے جی. 7:45 پہ ہم آ کے اپنا گرامر والا حصہ شروع کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, اما بعد. آئیے جی بریک کے بعد آپ سب کو خوش آمدید. اور اس سبق میں جو ہمارا آخری حصہ ہے صفحہ نمبر 11 اشارہ ڈی کے ساتھ جو ہم نے گرامر پڑھنی ہے, اس میں ہم تثنیہ یعنی ڈوئل فارم سیکھیں گے, دو کے سیکھے. تو پچھلے سبق میں جو ہم سیکھ چکے ہیں اس پہ ایک مرتبہ ہم اعادہ کریں گے. جو ہم پڑھ چکے ہیں مؤنث کی ضمیریں ہم نے پڑھی ہوا ہم سے, ہیا ہن انتی انا انتن نحن, اور ربہ کے مقابل ربہا تھا تو ربہا ربہن ربکی ربی ربکن ربنا. پھر ہم نے فعل 3 حرفی افعال کا مؤنث پڑھا, فعلت فعلنا فعلتی فعلتو فعلتن فعلنا. تفعل یفعلن تفعلین افعل تفعلن نفعل. افعلی افعلن لا تفعلی لا تفعلن فاعلہ مفعولہ فعل. پچھلے سبق میں ہم نے مزید فی سے یہی پریکٹس کی مؤنث کے ساتھ. تو اسلمہ سے ہم نے کیا تھا اسلمت اسلمنا اسلمتی اسلمتو اسلمتن اسلمنا. تسلمو یسلمنا تسلمین اسلمو تسلمنا نسلمو. اسلمی اسلمنا لا تسلمی لا تسلمنا مسلمہ مسلمہ
इस्लाम। ये अब तक जो हमने कोर्स 4 में ग्रामर पढ़ी है। आज हमने सीखना है दो के सीधे, वो दोनों, आप दोनों, वो दोनों, आप दोनों। अब वो दोनों के लिए आएगा, आप दोनों के लिए एक नया लफ्ज होगा, लेकिन हम दो के लिए कोई नया लफ्ज नहीं है, बल्कि जो जमा है वो जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है और दो के लिए भी इस्तेमाल होगा इसमें। तो हमने जो मुज़क्कर पढ़ा है वो है हुआ, हुम। तो दो की बात अगर हम करेंगे तो हुम जो जमा था उसके एंड पे अलिफ लगा देंगे, हुमा, हुआ, हुम। मुन्नस हमने तस्निया या डुअल हमने बनाना है तो हम कहेंगे हुमा। और अंता, अना, अंतुम, तुम सब के लिए था, तो इसके आखिर में भी अलिफ ऐड करेंगे तो अंतुमा दो के लिए हो जाएगा, आप दो। नहनु जो है वो दो के लिए भी आता है और जमा के लिए भी आता है, तो बन जाएगा हुआ, हुमा, हुम, हुआ, हुमा, हुम, हुआ वो, हुमा वो दोनों, हुम वो सब, अंत, अना, अंतुमा तुम दो, और अंतुम तुम सब, नहनु हम सब। यानी हुआ, हुमा, हुम, हुआ, हुमा, हुम, अंत, अना, अंतुमा, अंतुम, नहनु, हुआ, हुमा, हुम, अंत, अना, अंतुमा, अंतुम, नहनु। तो दो के सीगे वो दो के लिए और आप दो के लिए जो हमने सीखे वो हैं हुमा, अंतुमा, हुमा, अंतुमा, हुमा, अंतुमा, हुमा वो दोनों, अंतुमा आप दोनों, हुमा वो दोनों, अंतुमा आप दोनों। जमा के सीगे के आखिर में अलिफ मद का इजाफा कर दिया जाए, यानी वाहिद के सीगे में, तो मन हुमा। जमा के सीगे के आखिर में अलिफ का इजाफा कर दिया जाए तो तस्निया बन जाता है। जैसे हुम जमा था तो अलिफ इजाफा कर दिया तो हुमा बन गया। इसी तरह अंतुम जमा था, आखिर में अलिफ बढ़ा दिया, अंतुमा दो का बन गया। तो मन हुमा वो दोनों कौन है, मन हुमा वो दो कौन है, तो हुमा मुस्लिम है तो मुस्लिमानी, अलिफ नून, वाव नून होगा तो वाव नून की बजाय अलिफ नून हो जाएगा, ठीक है। वाव नून था जमा के लिए, मुस्लिमूना, अलिफ नून आएगा तो ये दो की बात हो रही है, मुस्लिमानी, मुस्लिम एक मुसलमान, मुस्लिमूना बहुत से मुसलमान, दो के लिए मुस्लिमानी, नून के नीचे जेर, मुस्लिमानी। मन हुमा वो दो कौन है, हुमा मुस्लिमानी, मन हुमा वो दो कौन है, हुमा मुस्लिमानी वो दो मुसलमान हैं। मन अंतुमा आप दो कौन हैं, तो अंतुमा के बाद जवाब आएगा हम दो, तो हम दो के लिए कोई नया लफ्ज नहीं है, इसलिए नहनु ही इस्तेमाल होगा। तो नहनु मुस्लिमानी, नहनु मुस्लिमानी, नहनु मुस्लिमानी, मन हुमा, हुमा मुस्लिमानी, मन अंतुमा, नहनु मुस्लिमानी। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, उन दोनों का और आप दोनों का यहाँ पर भी सेम है, हम दोनों का के लिए कोई नया लफ्ज नहीं होगा, बल्कि सिर्फ उन दोनों का और आप दोनों का के लिए इस्तेमाल होगा। रब्बुहु हमने पढ़ा था, और चलेगा यहाँ पर भी वही कि जो जमा बनाया था रब्बुहुम और रब्बुकुम, इनके आखिर में अलिफ का इजाफा हो जाएगा। तो रब्बुहु रब्बुहुम था, तो रब्बुहुम के आखिर में अलिफ बढ़ेगा तो ये बन जाएगा रब्बुहुमा, उन दो का रब। इसी तरह रब्बुकुम था तो अलिफ का इजाफा हो जाएगा रब्बुकुमा, तुम दो का रब। करिए तरतीब के साथ आएगा, रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुहुम, रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुमा,
दो के लिए, सॉरी, रब्बुकुमा, रब्बुकुम, रब्बुना, रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुमा, रब्बुकुम, रब्बुना, रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुमा, रब्बुकुम, रब्बुना। तो यहाँ पर जो दो हमने सीखे, रब्बुहुमा उन दोनों का रब, रब्बुकुमा आप दोनों का रब, रब्बुहुमा उन दोनों का रब, रब्बुकुमा आप दोनों का रब। तो बोल चाल में मन रब्बुहुमा उन दो का रब कौन है, तो जवाब आ जाएगा रब्बुहुमा अल्लाहु उन दोनों का रब अल्लाह है। मन रब्बुहुमा उन दोनों का रब कौन है, रब्बुहुमा अल्लाहु उन दोनों का रब अल्लाह है। मन रब्बुकुमा आप दोनों का रब कौन है, तो रब्बुकुमा के जवाब आएगा हम दोनों का, तो कोई नया लफ्ज नहीं है, इसलिए नहनु को ही इस्तेमाल करेंगे, सॉरी ना, रब्बुना को इस्तेमाल करेंगे। रब्बुना अल्लाहु, रब्बुना अल्लाहु, रब्बुना अल्लाहु का माना ये भी है कि हमारा रब अल्लाह है, और ये भी है कि हम दोनों का रब अल्लाह, हम दो का रब अल्लाह है। ठीक है जी। रब मन रब्बुहुमा, रब्बुहुमा अल्लाहु, मन रब्बुकुमा, रब्बुना अल्लाहु, मन रब्बुहुमा, रब्बुहुमा अल्लाहु, मन रब्बुकुमा, रब्बुना अल्लाहु। अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो थे ज़मीरें जो हमने पढ़ी, प्रोनाउंस उनके तस्निया और डुअल कैसे बनेगा। फ़िल माजी से अगर हमने डुअल बनाना है तो वहां पर हम क्या करेंगे कि जो गायब वाला था फ़आला, तो इसी के आखिर में अलिफ ऐड कर देंगे तो तस्निया बन जाएगा। फ़आला, फ़आला, फ़आला उस एक ने किया, फ़आला उन दो ने किया, फ़आलू उन सब ने किया। और जो फालतुम था वहां पर फालता के आखिर में नहीं बढ़ाएंगे, बल्कि फालतुम के आखिर में अलिफ बढ़ा देंगे, जैसे इससे पहले हम जमा के आखिर में अलिफ बढ़ा रहे थे। तो फालता, फालतू, फालतुम था, फालतुम के आखिर में अलिफ बढ़ाएंगे, फालतुमा, तो ये बन जाएगा डुअल के लिए आप दो ने किया। तो फ़आला, फ़आला, फ़आलू, फ़अलता, फ़अलतु, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलना। यहाँ पर भी हमने किया के लिए कोई नया लफ्ज नहीं आएगा, तो दो लफ्ज हर कॉलम में सीखने हैं हमने, एक उन दो के लिए और एक आप दो के लिए। तो फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतु, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलना। तो फ़अला उन दो ने किया, फ़अलतुमा आप दोनों ने किया, फ़अला उन दोनों ने किया, फ़अलतुमा आप दोनों ने किया, फ़अला उन दोनों ने किया, फ़अलतुमा आप दोनों ने किया। तो हल फ़अला क्या उन दोनों ने किया, नाम फ़अला जी हाँ उन दोनों ने किया। हल फ़अला क्या उन दोनों ने किया, नाम फ़अला जी हाँ उन दोनों ने किया। हल फ़अलतुमा क्या आप दोनों ने किया, जवाब देना है हम दोनों ने किया। तो हम दो के लिए और हम सब के लिए एक ही लफ्ज इस्तेमाल होगा, फ़अलना। नाम फ़अलना जी हाँ हमने किया, क्योंकि दो से सवाल है तो तर्जुमे में हम यहाँ पर फ़अलना का तर्जुमा करेंगे हम दो ने किया। हल फ़अला, नाम फ़अला, हल फ़अलतुमा, नाम फ़अलना दो के साथ, हल फ़अला, नाम फ़अला, हल फ़अलतुमा, नाम फ़अलना, हल फ़अला, नाम फ़अला, हल फ़अलतुमा, नाम फ़अलना।
اب اس کے ساتھ خیر لگائیں گے تو هل فعلا خیرن، کیا ان دونوں نے خیر کی، بھلائی کی؟ نعم فعلا خیرن، جی ہاں ان دونوں نے بھلائی کی۔ هل فعلتما خیرن، کیا آپ دونوں نے بھلائی کی؟ نعم فعلنا خیرن، جی ہاں ہم دونوں نے بھلائی کی، اچھائی کی۔ هل فعلا خیرن، نعم فعلا خیرن۔ هل فعلتما خیرن، نعم فعلنا خیرن۔ الحمدللہ۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ ہم اس کی پریکٹس تھوڑی سی مزید کر لیتے ہیں کہ جو آج کے ہمارے الفاظ ہیں جو ہم نے سیکھے، ٹوٹل 6 الفاظ جو ہے وہ ہم نے سیکھے ہیں۔ ایک ہے ہما، وہ دونوں، انتما، آپ دونوں، ربہما، ان دونوں کا رب، ربکما، آپ دونوں کا رب، فعلا، ان دونوں نے کیا، فعلتما، آپ دونوں نے کیا۔ تو دہرا لیں اس کو، ریپیٹ کریں تاکہ زبان پہ جاری ہو جائے۔ ہما، انتما، ہما، انتما، ربہما، ربکما، ربہما، ربکما، ربہما، ربکما، فعلا، فعلتما، فعلا، فعلتما، فعلا، فعلتما۔ پھر سے شروع سے، ہما، انتما، ربہما، ربکما، فعلا، فعلتما، ہما، انتما، ربہما، ربکما، فعلا، فعلتما۔ تو یہ مؤنث کے صیغے ہو گئے یا تثنیہ کے صیغے ہو گئے، یہ سارے آپ لوگوں کو کانسیپٹ دینے کے لیے ہیں۔ اور جیسے ہم شروع سے اس کو نہیں کور کر رہے تھے، کورس 1 میں بھی نہیں کیا، 2 میں بھی نہیں کیا، 3 میں بھی نہیں کیا، اب 4 میں آ کر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک ہی لیسن میں ضمیروں کا مؤنث بھی آ گیا، پھر ٹکڑوں کا ضمیریں جو تھیں پروناؤنز ان کی ڈیول فارم بھی آ گئی، اور اسی طرح جو ٹکڑے ہم نے ہم بنائے تھے اس کا بھی تثنیہ آ گیا، فعل کا بھی تثنیہ آ گیا۔ تو یہ ایک ہی لیسن میں دینا جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ مطلب ہم نے صرف اس کو پہچان لینا ہے، اس کو بہت زیادہ ہمیں اس کی ضرورت اس لیے نہیں پڑے گی کہ ہمارا فوکس جو ہے وہ قرآن ہے، اور قرآن کے اندر تثنیہ اور مؤنث کے الفاظ بہت ہی کم استعمال ہوئے ہیں۔ جہاں جہاں پر قرآن پڑھتے ہوئے تثنیہ یا مؤنث استعمال ہوگا وہاں پر انشاءاللہ ہم ان چیزوں کو دوبارہ سے ڈسکس بھی کریں گے تاکہ تازہ ہوتا رہے۔ ابھی مطلب کوئی آپ کو پریشان ہونے کی یا پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو آپ نے پڑھا ہے اس کو بس صرف اس حد تک دہرائیے، یاد کیجئے۔ ہر ٹیبل کے ہر لفظ کے ساتھ تثنیہ بنانا یا مؤنث بنانا، اس کی پریکٹس بہت زیادہ مطلب اگر آپ کرنا چاہیں اپنی آسانی کے لیے تو ضرور کریں، لیکن ہماری طرف سے جو وہ ریکمینڈڈ نہیں ہے کہ بہت زیادہ آپ اس پر زور دیں، کیونکہ جہاں جہاں آئیں گے ہم بار بار اس کو ریپیٹ کرتے رہیں گے، ریویژن ہوتی رہے گی۔ کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو پوچھ سکتے ہیں، ٹائم تو ابھی ہے کافی سارا۔ کسی کا کوئی کامنٹ ہو، کوئی سجیشن، کوئی سوال؟ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر یہ پیج نمبر 13 پہ تھا، روٹ لیٹر تھے سین را را، اسلمہ کے ٹیبل را را، جی یہ اسلمہ کے ٹیبل پر، تو یہ جی بہت جی جی ڈفرینٹ بنایا ہوا۔ نہیں دیکھیں، سین را سے ہم سے بنے گا ماضی اسرہ کی طرح، ٹھیک ہے، اسرہ بنے گا۔ اب جیسے وہ میں نے ابھی وہ چین بتائی کہ ہم نے کیسے پہنچنا ہے اصل تک، تو اسرہ کی طرح ہم نے ٹیبل پڑھا ہے، اسرہ کی طرح ہم نے جو ٹیبل پڑھا ہے وہ ہے اضل، اسرہ کی طرح ہم نے اضل پڑھا ہوا ہے، اور اضل جو ہے وہ اسلمہ کے پیٹرن پر ہے، ٹھیک ہے جی۔ اضل اسلمہ کے پیٹرن پر ہے تو اسرہ بھی پھر اسلمہ کے پیٹرن پر آ جائے گا۔ یہ ڈبل حروف کی وجہ سے ڈفرینٹ ہوتا جی ہے، ڈبل حرف کی وجہ سے تھوڑی سی اس میں ڈفرنٹ نظر آتا ہے۔ ٹھیک ہے سر، میں انشاءاللہ دیکھ لوں گی۔ ٹھیک ہے جی۔
جزاک اوکے جی، اگر کوئی کامنٹ نہیں ہے تو ہم وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سر. وعلیکم السلام. سر ایک جزاک اللہ جی ریکویسٹ ہے. سر، بہت شکریہ آپ کا. جی فیروز صاحب کچھ کہہ رہے ہیں؟ جی ہاں جی، ایک جی سر. ریکویسٹ ہے. جی وہ سر. یہ ہے کہ جو الفاظ کے ٹکڑوں کا ہے نا جی، جی جی طریقہ کار، جی جی وہ ہمیں اگر کسی وقت کسی بھی لیکچر میں اس کی تھوڑی سی ٹیکنیک یا جو بھی اس کی گرامیٹیکل ایک طریقہ کار ہے وہ اگر سمجھا دیں تو آپ کی بڑی صحیح. مہربانی. اس لیے کہ فائنل کوئز میں 3 سے 4 سوال آ جاتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ اکثر ہمارے غلط ہو جاتے ہیں تو ریزلٹ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے. صحیح صحیح ہے جی. تو وہ اچھا جو چلیں. ہے ہاں اس پہ ضرور ہمیں ایک تھوڑی سی نا، جیسے کمزور الفاظ کا اور صحت مند الفاظ کا ہمیں ایک طریقہ بتا دیا نا تو اب اس میں کم غلطی ہوتی ہے. تو صحیح. اسی طرح یہ جو اس کے الفاظ کے جو ٹکڑے ہیں جی ان کا بھی کوئی نہ کوئی طریقہ کار ہوگا نا تو جی بالکل. وہ آگے ہم سمجھا دیں گے تو آپ کی بڑی. جی انشاءاللہ. ایک تو کچھ بریفلی میں ابھی بتا دیتا ہوں آپ کو کہ الفاظ جب ہم پڑھتے ہیں نا تو اس میں ہمیں 2 طرح سے ٹکڑے نظر آ رہے ہوتے ہیں. ایک ہمیں یوں ٹکڑے نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں ساؤنڈز کے مطابق ٹکڑے، جس کو ہم سلیبلز کہہ سکتے ہیں، جیسے اسلمنا. اب اسلمنا میں سلیبلز کے مطابق اگر ہم ٹکڑے کریں تو یہ 3 ٹکڑے بن رہے ہیں. اسلمنا، تو یہ والے ٹکڑے ہم نے نہیں کرنے، یہ تو کلیئر ہے. ٹھیک ہے. اسلمنا، یہ 3 ٹکڑے ہم نے نہیں کرنے. ہم نے دیکھنا ہے میننگ کو. اگر مطلب اسلمنا ہے تو اگر ہم اس میننگ کو توڑنے کے بعد، یعنی ان حروف الفاظ کو ٹکڑوں کو الگ کرنے کے بعد بھی ہم وہی میننگ نکال سکیں جو فعل کے اندر موجود تھا یا اس کا ایک میننگ نکل رہا ہے، تو ہم اس کو ٹکڑے پر لے کر چلیں گے. مثلا اسی لفظ کو لیں اسلمنا، تو اسلمنا کا معنی ہے ہم نے فرما برداری کی یا ہم نے حکم مانا. اگر ہم اس کو الگ کریں گے، اسلم کو الگ کر دیں، نا کو الگ کر دیں، تو ٹپیکلی ایسا ہوتا نہیں ہے، بلکہ فعل کے اندر جو ماضی کے جو الفاظ ہیں، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، یہ ایک ہی لفظ استعمال سمجھا جاتا ہے، اس کو ایک ہی لفظ پورا سمجھا جاتا ہے. فعلو کے ہم ٹکڑے نہیں کرتے، فعلتا کے ہم ٹکڑے نہیں کرتے، فعلتا پورا ایک لفظ ہے، فعلتم پورا ایک لفظ ہے، فعلنا پورا ایک لفظ ہے. اسی طرح تفعلون پورا ایک لفظ ہم اس کو شمار کرتے ہیں. لیکن بعض جگہوں پر ایسا ہوتا ہے کہ فعل کے ساتھ کچھ پروناؤنز اور ضمیریں لگی ہوئی ہیں، تو جب وہ ضمیر آ جاتی ہے تو پھر اس کو الگ کرنا ہوگا. یعنی ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، یہ والے ٹکڑے اگر فعل کے ساتھ آ رہے ہیں تو ان کو ہم الگ کریں گے. ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، اس کو الگ کریں گے. مثلا میں کہتا ہوں نصارا کم، تو نصارا الگ ہوگا، کم الگ ہو جائے گا. اب ایک جیسے سوال آ رہا تھا پچھلے دنوں ایاہو وغیرہ کے بارے میں، تو ایاہو کا ترجمہ ہم نے کیا تھا ایاکا نعبدو، میں تیری ہی، ایاکا تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں. تو اب ایا کو اگر الگ کریں اور کا کو الگ کریں تو کا تو ترجمہ ہو گیا تیری، لیکن ایا کا کوئی الگ سے کوئی میننگ نہیں ہے، ہی کوئی لفظ نہیں ہے. ہی تو کسی دوسرے کے ساتھ جو ہے جب ملے گا تب وہ اپنا ایک بھی مفہوم اور معنی دے رہا ہوگا. تو یہ ایک جو ہے وہ ٹپ ہے کہ اگر ہم اس لفظ کو ٹکڑے کو الگ کر کے اس کا اپنا سیپریٹ میننگ نکال سکیں تو پھر ہم اس ٹکڑے کو الگ سمجھیں گے. ان کیس اگر ہم اس کو الگ تو کر لیتے ہیں لیکن وہ سیپریٹ میننگ نہیں دیتا بلکہ وہ معنی اور مفہوم دینے میں کسی دوسرے لفظ کی ہیلپ کا محتاج ہے، تو پھر ہم اس کو ایک ہی لفظ شمار کریں. ٹھیک ہے جی. باقی انشاءاللہ اگلے لیسن میں جب ہم پڑھیں گے تو آخر میں کچھ ایسی مثالیں بھی لے لیں گے جن مثالوں کے ساتھ ہم اس کو مزید واضح کریں.
बड़े ठीक है मेहरबान। जी। अच्छा दूसरा सर इसमें जैसे कि उसी 3 में हमने आखिर में वर्कबुक के जो ग्रामर का हिस्सा है जी वो हम साथ साथ करते गए थे, तो इसमें करेंगे या वो अपने तौर पे ही हमने करना है? जी, वो इसमें चूंकि स्लाइड्स में नजर नहीं आ रहा, तो अगर कहीं पर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। वर्कबुक जो है वो यहाँ पर मेरे सामने भी होती है, तो जहाँ पर कोई होगा, अगर आपको कोई चीज समझने में मुश्किल आ रही है तो पूछ लीजिएगा, अदरवाइज वैसे वो स्लाइड्स का हिस्सा नहीं है। ठीक, ठीक है जी, थैंक यू। ओके जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दुआओं में याद रखें मुझे भी और हमारी पूरी अल्फला टीम को, आपस में एक दूसरे के लिए भी दुआएं करें। अल्लाह हम सबको हमेशा ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में रखे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह सर।